सूरत-ए-हाल कुछ यूँ बनी है मुल्क में कि आइनी और सियासी बहरान मज़ीद पेचीदा और रंजीदा होता जा रहा है और डेडलॉक की सूरत-ए-हाल हमें दिखाई दे रही है। इसके बावजूद कि हम देख रहे हैं कि जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी अपने तईं इत्तफ़ाक़ी राय पैदा करने की कोशिश कर रही हैं, डायलॉग की बात कर रही हैं। आज वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों का इजलास भी हुआ। उसके अंदर की कहानी बड़ी दिलचस्प है और उस कहानी से हम ये तय कर सकते हैं, तयन कर सकते हैं कि सरकार और इत्तेहादी बहसीत मजमूई कहाँ खड़े हैं ग्रैंड डायलॉग के सिलसिले में। अगर ये कहा जाए कि हुकूमत अपेरेंटली कहती है कि हाँ जी मामला फ़हमी होनी चाहिए, डायलॉग इज़ द नीड ऑफ द आर, और पीटीआई भी हामी है कि हम एक कदम पीछे होते हैं, बल्कि फवाद चौधरी साहब ने कहा 3 कदम पीछे होते हैं। तो इस बीच में मसला क्या है? इस बीच में अगर मैं ये कहूँ कि मसला अगर मगर इफ्स एंड बट्स और तज़ब्ज़ुब का है, जो कि फ़रीक़ैन के यहाँ बदरजा उतम हमें देखने को मिल रहा है। यही वजह है कि ये डोर जो है, ये जो बेल है, ये मंडे चढ़ते हुए हमें दिखाई नहीं दे रही। बहरहाल कोशिशें अभी जारी हैं। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने इत्तेहादियों के इस इजलास में, जो रिपोर्टली हमें इल्म हुआ है कुछ पीपल्स पार्टी के और इत्तेहादी जमातों के शुरका से गुफ्तगू करने से, कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी वाज द वन जो कि कन्विंस करते रहे कि डेडलॉक इज़ नॉट द सॉल्यूशन। आगे बढ़ना है तो हमें ऑप्शंस खुली रखनी होंगी, मुज़ाकरात की टेबल सजानी होगी। बट एक सियासी जमात जो कि इत्तेहादी भी है, और अगर मैं ये कहूँ कि वो JUI है तो गलत नहीं होगा, उनकी जानिब से रिजर्वेशन सामने रखी गई हैं। ऑफिशली JUI फेस की तस्दीक या तरदीद अलबत्ता नहीं कर पा रही। शाहज़ैन बुगटी भी किसी हद तक मुखालिफ थे मुज़ाकरात के लिए खान साहब के साथ, और वो कहते थे कि ये काबिल भरोसा नहीं है, हालांकि ख़ुद किसी ज़माने में वो हुकूमत का हिस्सा हुआ करते थे। तो शराइत कौन रख रहा है और ये डायलॉग की कोशिश क्यों पूरी नहीं हो पा रही, इससे इंटेंशंस जो हैं वो वाज़ेह होती दिखाई देती हैं। और ये अगर कहा जाए कि फिर इन इंटेंशंस के बाद डेडलॉक ही प्रवेल करेगा और बहरान मज़ीद हमें देखने को मिलेगा, तो ये गलत नहीं होगा। इसकी वजह एक और भी है, और वो आज का मेरा दूसरा और अहम तरीन मौजू है कि आज आपको याद होगा कल भी हमने प्रोग्राम में जिक्र किया था कि आज रिपोर्ट जमा करवानी थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। वो रिपोर्ट जमा करा दी गई है, दुनिया न्यूज़ के पास उसकी मालूमात भी पहुँच चुकी हैं। इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि फ़ंड्स हमें नहीं दिए गए, क्योंकि कल कौमी असम्बली ने रिजेक्ट कर दिया था जो बिल आया था, और फ़ंड्स अगर नहीं है हमारे पास तो इलेक्शन नहीं हो सकते। और दूसरी वजह जो उनसे पूछी गई थी वो सिक्योरिटी की अरेंजमेंट्स थी। इलेक्शन कमीशन ने अपनी पिछली रिपोर्ट में 70,000 से ज़ायद अहलकारों की फराहमी का जिक्र किया था, जो छोटी सी एक परचूनुमा रिपोर्ट दी गई थी। अब के बाद जो रिपोर्ट उन्होंने दी, उन्होंने कहा जी निगरान सरकार पंजाब में 81,000 अहलकार सिर्फ देने को तैयार है। इससे तो इलेक्शन नहीं हो सकते। इतनी कम तादाद में अगर सिक्योरिटी पैराफर्नेलिया होगा तो उससे इंतखाब कैसे हो सकता है पूरे सबसे बड़े सूबे में। फिर उन्होंने लिखा कि इस सिलसिले में हमने वफाकी हुकूमत को ख़त भी लिखा कि हमें इलेक्शन के इनेकाद के लिए 14 मई को जो आपने हुक्म कर रखा है सुप्रीम कोर्ट ने, उसके लिए हमें सिक्योरिटी पर्सनल दरकार हैं। लेकिन अभी तक रेंजर्स या फ़ौज या दीगर इदारों की जो सिक्योरिटी की फराहमी थी, उस हवाले से वफाकी हुकूमत ने ख़त का जवाब ही नहीं दिया। और जो छपाई होनी थी बैलेट पेपर्स की, उसकी भी आखिरी तारीख थी। तो इलेक्शन कमीशन ये भी मज़ीद लिखता है कि अब चूँकि फ़ंड्स नहीं है, अमल दरामद नहीं हो पाया, तो वो छपाई जो बैलेट पेपर्स की है वो नामुमकिन हो गई है, लिहाजा अब हम इसके ज़िम्मेदार नहीं होंगे। तो अगर ये कहूँ मैं कि इलेक्शन कमीशन ने अपनी इस रिपोर्ट में ये कह दिया कि 14 मई को इंतखाब अब मुमकिन नहीं रहा, नामुमकिन हो गया है, तो ये गलत नहीं होगा। रिपोर्ट का मजमूई तासुर यही उभरता है। अब उसके बाद ये जो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था, ना फ़ंड्स जारी हो सके, बराह रास्त फ़ंड्स का ऑर्डर था, ना सिक्योरिटी अरेंज हो सके, और इलेक्शन कमीशन ने जवाब में कह दिया कि अब 14 मई को इंतखाब नहीं हो सकता। तो ये किसकी नाकामी है? इसके बाद क्या सुप्रीम कोर्ट के अहकामात हो सकते हैं? क्या ये नाकामी सरकार की है, ये नाकामी PTI की है, या ये रियासत की नाकामी है? और उसके बाद ये जो बहरान जिसका जिक्र मैं अपने इब्तिदाई में कर रहा हूँ, ये क्या शक्ल इख्तियार करेगा, सोचना भी शायद मुहाल हो रहा है फ़िलहाल की सूरत हाल में। तो सर-ए-दस्त इससे हम बात करते हैं, और फिर इत्तेहादियों का जो इजलास और जो बातचीत के लिए इत्तेहादी एक्टिव हुए हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो या फिर इंडिविजुअली JUI जमात इस्लामी हो, वहाँ क्या हुआ है, क्या कंडीशंस रखी जा रही हैं, PTI किस हद तक विलिंग है, फवाद चौधरी साहब से भी हम बात करें। लेकिन सर-ए-दस्त इस्लामाबाद ब्यूरो आपको लिए चलते हैं, हमारे नुमाइंदा खुसूसी आमिर सईद अब्बासी ने हमें ज्वाइन किया है, क्योंकि ताज़ा खबर यही है कि इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट जो जमा करे उसके मदरजात क्या हैं, जिसका खुलासा मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है। आमिर, ये इलेक्शन कमीशन ने पिछली बार तो बड़ी तकरीबन आधे सफ़े की रिपोर्ट जारी की थी जो सरबमोहर थी, और पहुंचा भी दी, मदरजात तो मंजर आम पर आ जाते हैं। अब के बार 3 निकात की मुझे समझ आ सकी है, आपने मुतालिया किया, सोर्सेस से आपके पास रिपोर्ट पहुंची, क्या कह रहा है इलेक्शन कमीशन? टोटल हाथ खड़े कर दिए या गुंजाइश रखी है? जी जामी साहब, इलेक्शन हर समात पर ये कहा वो तैयार है हर सूरत पंजाब में इंतखाबात के लिए, और जब भी इंतखाबात का सुप्रीम हुक्म देगी वो
انتخابات کرانے کے مکمل تیار ہیں، لیکن یہ پہلی مرتبہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اور یہ کہہ دیا ہے اب ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں جس کے بعد اب ناممکن ہوتا جا رہا ہے کہ 14 مئی کو پنجاب میں انتخابات کو یقینی بنایا جا سکے۔ بہت تفصیلی رپورٹ یہ جمع کروائی سپریم کورٹ پاکستان میں، 12 صفحات پر مشتمل یہ رپورٹ ہے، جس میں سب سے پہلے تو انہوں نے یہ لکھا کہ سیکیورٹی کے لیے جو مسائل کا سامنا ہے وہ یہ ہیں کہ کیونکہ مجموعی طور کے اوپر 4 لاکھ سے زائد جو سیکیورٹی اہلکار ہیں وہ درکار ہیں، لیکن ان 4 لاکھ اہلکاروں کے لیے پنجاب حکومت نے صرف 4,66,000 اہلکاروں میں سے صرف 81,000 اہلکار دیے جا رہے ہیں۔ یوں جو کمی ہے 3,85,000 سیکیورٹی اہلکاروں کی کمی ہے پنجاب میں انتخابات کے لیے۔ اس میں بتایا گیا کہ پھر اضافی سیکیورٹی کے لیے پاک فوج ایف سی رینجرز کے لیے خطوط لکھے وفاقی حکومت کو، جن کا حال کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ فنڈز کی قلت کو بھی انہوں نے بڑا تفصیل سے بیان کیا۔ جو بیلٹ پیپرز کی چھپائی ہے وہ آلریڈی تحقیق کا شکار ہے اور آج اس کی کٹ آف ڈیٹ تھی۔ انہوں نے کہا کہ اب اس کے بعد الیکشن کمیشن ذمہ دار نہیں ہوگا کہ وقت پر بیلٹ پیپرز چھپتے ہیں یا نہیں چھپتے۔ انہوں نے کہا کہ جو انتخابی فہرستیں ہیں تصاویر والی، ان کی چھپائی پہلے ہی بہت زیادہ تاخیر کا شکار ہے، لہٰذا وہ بھی اب متعلقہ پولنگ اسٹیشنز پر پہنچتی ہیں وقت پر، یہ بھی گارنٹی اب نہیں کیا جا سکتا۔ ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ جو ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز کو فنڈز کی فراہمی ہے وہ بھی تاخیر کا شکار ہے۔ ساتھ میں کہا گیا کہ جو پولنگ عملہ ہے ان کی ٹریننگ کے لیے جو فنڈز درکار تھے وہ بھی نہیں تھے، وہ بھی تاخیر کا شکار ہیں۔ یوں انہوں نے کہا کہ جو فورسز اور وینڈرز اور تمام جو ادائیگیوں کے مسائل ہیں وہ اب سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لہٰذا اب وقت کے اوپر تمام امور کو سر انجام دینا ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا اس رپورٹ میں کہ جو دہشت گردی کے خطرات ہیں وہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور اس لیے ہم اس بات کی گارنٹی نہیں کر سکتے کہ انتخابات جو ہے وہ پرامن طریقے سے ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو مجموعی طور کے اوپر جو آئین کا آرٹیکل آئین یہ کہتا ہے کہ 90 روز میں انتخابات کرانا ضروری ہیں، لیکن دوسری طرف الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئین کا آرٹیکل یہ بھی کہتا ہے کہ پرامن اور شفاف انتخابات کرانا ضروری ہیں، لہٰذا ہم ایک ضد کو پورے کرتے کرتے دوسرے کی جو ہے وہ اس کو ہٹا نہیں سکتے آئین کے آرٹیکل کو۔ اس میں عامر ابھی اب یہ جو ڈیٹیلز آپ شیئر کر رہے ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ شاید جو بظاہر نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے فنڈز جاری نہیں ہوئے یہ تو بتا دیا، کیونکہ اس کی وجہ تو سامنے آ چکی کہ پارلیمان نے اس کو منظوری نہیں کیا، مسترد کر دیا کولیکٹڈ فنڈز کے نام سے کہ یہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے پارلیمان کی۔ لیکن جو سب سے اہم نقطہ سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے خط لکھا وفاقی حکومت کے نام کہ الیکشن کے انعقاد کے لیے ہمیں پنجاب میں سیکیورٹی پرسنلز درکار ہیں، اس کا جواب نہیں دیا وفاقی حکومت نے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ نقطہ ہو سکتا ہے کہ جواب کیوں نہیں دیا، اس بنیاد پہ عدالت اسے ٹیک اپ کر سکتی ہے میرے خیال میں۔ جی بالکل، یہ 10 اپریل کو یہ خط لکھا گیا تھا اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ پاک فوج کی اسٹیٹک موڈ میں جو ایک ہوتی ہے ریکوائرمنٹ ہے اس میں انہوں نے تمام تفصیلات لکھی کہ ہمیں پنجاب حکومت نے بتایا کہ ہمیں یہ شارٹ فال ہے، تو لہٰذا وزارت داخلہ کو یہ خط لکھا گیا تھا اور سید علی مرتضیٰ ہیں جو سیکرٹری داخلہ ہیں ان کو یہ خط لکھا گیا۔ یہ خط بھی اس رپورٹ میں یہ ساتھ منسلک کیا گیا ہے اور اس خط میں یہ کہا گیا ہے کہ عامر یہ بتائیں، چونکہ آپ الیکشن کمیشن بھی عدالتی امور بھی کور کرتے ہیں، یہ جواب دے کر کیا الیکشن کمیشن بری ذمہ ہو گیا اس ذمہ داری سے جو اس کے کندھوں پر عائد کی تھی آئین نے بھی اور بالخصوص سپریم کورٹ کے حکم نے؟ جامی صاحب، یہ جو رپورٹس بہت قانونی ماہرین جو لکھتے ہیں وہ بہت ٹیکنیکل طریقوں سے لکھتے ہیں، اس میں اس ساری رپورٹس کا اگر ہم جائزہ لیں تو کسی بھی ایک شخص کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی گئی۔ یہ اتنا پھیلا دیا گیا ہے اس پورے معاملے کو کہ آپ اس میں اگر ذمہ داروں کے تعین کرنا شروع کر دیں گے تو اس میں شاید فہرستیں بن جائیں۔ اس میں جان بوجھ کر اتنا یہ لنگر آن کر دیا گیا اور اتنے زیادہ شعبے اتنے زیادہ ادارے انوالو ہو گئے کہ اب شاید کسی ایک شخص کو ذمہ دار قرار دینا بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ہر رپورٹ میں جواب میں کہیں پر بھی کسی بھی ادارے کسی شخص یا کسی انسٹیٹیوشن نے یہ نہیں کہا کہ ہم سپریم کورٹ کے احکامات کو نہیں مانتے۔ آج عامر اس میں اہم بات یہ ہے کہ جب سپریم کورٹ پاکستان کو وہ فیصلہ آیا تھا اور کہا گیا الیکشن کمیشن کو بائنڈنگ تھا ان کے لیے کہ آپ رپورٹ جمع کروائیں گے کہ یعنی کل جو منڈے گزر چکا تب تک،
तो रिपोर्ट जमा हुई, लेकिन उस हुक्म में ये कहा गया था कि आप रिपोर्ट जमा करवाएंगे, उस रिपोर्ट की रोशनी में हम फिर मुनासिब अहकाम जारी करेंगे उसको देखते हुए। तो वो मुनासिब अहकाम को अगर देखा जाए तो पीटीआई तो मुतालबा कर रही है कि चूँकि फ़ंड्स दिए नहीं हैं तो इसलिए वज़ीर-ए-आज़म हूँ या काबीना, उनके खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई शुरू की जाए। क्या कहते हैं आईनी हल्के? देखिए, इस हवाले से हम ये कह रहे थे कि आज क्योंकि बहुत क्रूशल डे था कि आज क्योंकि हतमी तौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने इस रिपोर्ट जो इलेक्शन कमीशन ने जमा करवाई है इसके ऊपर कोई ना कोई ऑर्डर पास करेगी, लेकिन अभी तक हम इंतजार कर रहे हैं। अभी तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई हुक्म जारी नहीं किया गया ताहाल इस रिपोर्ट के ऊपर, क्योंकि वक्त बहुत है, बहुत शॉर्ट है, बहुत एक जो लम्हा है बहुत कीमती। ठीक, आमिर बहुत शुक्रिया आपका।